मैं डॉक्टर नदीम सजाद राजा हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर राजा नदीम सजाद ऑफिशियल और मेरा फेसबुक पेज डॉक्टर राजा नदीम सजाद खिंगर देख रहे हैं। आज की इस वीलॉग में मैं आपसे दो बातें करने जा रहा हूँ। दोनों बातें बड़ी काबिल गौर हैं, काबिल तवज्जो हैं और इसके साथ साथ काबिल मज़म्मत भी हैं। पहली बात, गवर्नमेंट ने कोरोना वायरस वैक्सीन दूसरे मुल्कों से मंगवाई और इसके साथ साथ उन्होंने 4 मुख्तलिफ मुल्कों की वैक्सीन जो हैं उनकी मंजूरी दी कि ये लोगों को लग सकती हैं। गवर्नमेंट ने फैसला ये किया कि उन्होंने सबसे पहले हेल्थ केयर वर्कर्स जितने भी महकमा सेहत में काम करते हैं कि सबसे पहले उनको लगाई जाएगी। गवर्नमेंट का ये एक इंतहाई अच्छा फैसला है कि जो हेल्थ वर्कर्स होते हैं वो तो पहले मोर्चे के सिपाही होते हैं, वो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं। उनको बहुत ज़्यादा एक ख़तरा होता है कि मरीज़ से कोई भी जो जरासीम है उनको मुंतकिल हो सकता है। उनका बचाव बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि जब आपके जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, जब उनका बचाव होगा वैक्सीन से या दूसरी तदाबीर से, तो तभी वो दूसरे लोगों को का इलाज कर सकेंगे, उनकी खिदमत कर सकेंगे। लेकिन गवर्नमेंट ये क्यों भूल गई है कि जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं उनकी तादाद सरकारी अस्पतालों से बहुत ज़्यादा है। सरकारी अस्पतालों में सहूलतों का फुकदान है, वहाँ पर लोग कम जाते हैं। ज़्यादातर लोग जो निजी शोबा है, जहाँ डॉक्टर्स हैं, उनका बाकी अमला है, नर्सेज हैं, वहाँ पर ज़्यादा जाते हैं। अगर आप अदाद शुमार उठा के देखें, ज़्यादा शहादतें पाकिस्तान में प्राइवेट सेक्टर में हुई हैं। शुरू में तो पता ही नहीं था कि इस बीमारी को कैसे हैंडल कैसे करना है। गवर्नमेंट को जब भी वो पॉलिसी बनाए, जब भी पॉलिसी साज अदारे किसी पॉलिसी पे काम शुरू करें, तो वो जो उस फील्ड के माहिर लोग हैं, उस मैदान के माहिर लोग हैं, उनकी राय लेनी बड़ी ज़रूरी है। जहां आपने गवर्नमेंट सेक्टर के हेल्थ केयर वर्कर्स को वैक्सीन लगानी शुरू की, उसके साथ साथ आपको ये चाहिए था कि बिला तफरीक गवर्नमेंट का हो या प्राइवेट का हो, आपने हर एक को वैक्सीन लगानी चाहिए थी। आपको प्राइवेट सेक्टर की लिस्टें तो बड़ी आसानी से बन सकती हैं। ठीक है, आपके पास लिस्टें होंगी गवर्नमेंट के जो अदारे हैं, वहाँ काम करने वाले लोगों की। आपने हेल्थ केयर कमीशन बनाया हुआ है, उनको हर एक अस्पताल का, हर एक निजी क्लिनिक का, हर एक का पता है। उसके अलावा जब आप जो वहाँ की मकामी इंतज़ामिया है उनको भी कह सकते हैं कि वो आपको लिस्टें मुहैया करें। आप जो डॉक्टरों की तंजीम है, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, उनको भी कह सकते हैं कि वो लिस्टें मुहैया करें। मैं पंजाब में ख़ास तौर पर जो वज़ीर सेहत हैं वो ख़ुद डॉक्टर हैं, उनको तो पता होना चाहिए। गवर्नमेंट अपनी पॉलिसी तब्दील करे और जो लोग प्राइवेट सेक्टर में हैं उनका भी ख्याल करें। फिर ज़ाहिर है इसी तरह जो और लोग ऐल होंगे उनको भी वैक्सीन लगाई जाए। लेकिन गवर्नमेंट बहुत सुस्त रवि का शिकार है, पैसे खर्च करे, वैक्सीन मंगवाए और लोगों को दे। दूसरी बात जो इंतहाई काबिल मज़म्मत है, मुझे समझ नहीं आती कि क्यों हम लोग इतने लालची हैं, क्यों हम लोग इतने बेरहम हैं।
ہمیں کیوں انسانیت پہ ترس نہیں آتا؟ گورنمنٹ نے ایک نجی لیبارٹری ہے جس کو اجازت دی کہ وہ روس سے ویکسین، کرونا وائرس ویکسین منگوا کے تو وہ بیچ سکتی ہے، وہ جو نجی لیبارٹری ہے لاہور میں۔ میں نے آج اخبار میں پڑھا، مجھے جہاں دکھ ہوا یہ پڑھ کے ان نجی لیبارٹری کے طرز عمل کا، وہیں خوشی بھی ہوئی کہ نیب نے ان کو بلا لیا ہے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو والوں نے، جو لاہور میں ان کا دفتر ہے۔ بات کچھ اس طرح ہے کہ نجی کمپنی وہ ویکسین $20 میں خریدے گی ایک ویکسین، یہ تقریباً پاکستانی روپے میں $3200 بنتے ہیں، اور وہ کمپنی بے رحم لوگ جن کی بھوک ہی ختم نہیں ہوتی، وہ $150 میں بیچنے جا رہے ہیں۔ کیا آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہاں پہ پہلے ہی مہنگائی ہے، غریب آدمی کا مشکل سے گزارا ہو رہا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان لوگوں کی تقلید کریں جو انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، آپ ایسے موقع سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ میں آپ کو مثال ایک دیتا ہوں کہ ایک پاکستانی ڈاکٹر برطانیہ میں کام کرنے کے لیے آئے، کرونا کی وجہ سے ان کی وفات ہو گئی، ان کے 6 بچے، اور یہاں پہ ڈاکٹروں نے مہم چلائی ان کے بچوں کی مدد کرنے کے لیے۔ 2 گھنٹے میں 2 لاکھ پاؤنڈ اکٹھے ہوئے، جس میں نے خود دیکھا بلا تفریق، وہ کوئی انگلش ہے، اسکاٹش ہے، آئرش ہے، کوئی ایشین ہے، کوئی افریقن ہے، کسی بھی ملک کا، چائنیز ہے، سب لوگوں نے اس میں عطیات دیے۔ آپ $20 کی لا رہے ہیں ویکسین، چلیں آپ 25 کی بجائے $30 لے لیں، لیکن یہ انتہائی زیادتی ہے کہ آپ $150 اس کی قیمت لیں جو $25,000 پاکستانی بنتی ہے۔ غریب آدمی کہاں سے لگوائے گا؟ کہاں سے $25,000 دے گا ان جو 2 خوراکیں ہیں؟ نیب کو ان سے باز پرس کرنی چاہیے، ان کو روکیں، گورنمنٹ عمل کرے، ایکشن میں آئے، محکمہ صحت ایکشن میں آئے، ان کو روکے اور ان کی ایک حد مقرر کرے کہ وہ اس سے زیادہ قیمت نہیں لے سکتے۔ کچھ تو خدا کا خوف کرو۔ جتنے بھی ذخیرہ اندوز ہیں، جتنے بھی ناجائز منافع خور ہیں، اس دور میں تو لوگوں نے بڑے سبق سیکھے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں۔ آپ سے تو وہ مافیا اچھی ہے جو لوگوں کے گھروں میں جا کے، جنہوں نے لوگوں کو گھروں میں بند کیا لاک ڈاؤن میں، جنہوں نے لوگوں کے جا کے گھروں میں راشن اور دوائیاں دی، تم سے تو وہ لوگ اچھے ہیں۔ میری اعلیٰ حکام سے درخواست ہے کہ ان کو روکا جائے، ان کو ناجائز منافع نہ کمانے دیا جائے۔ بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔